बदल रही है रुत। केस नंबर 3, इसको हम सिलसिलावार पेश कर रहे हैं। ये इसकी केस नंबर 3 है। हाय, ये क्या बात हुई भला, मैं कुछ समझा नहीं। फजलुद्दीन पर खैरत की पहाड़ टूट पड़े। रिजवान की बात सुनकर अंकल, दरअसल मैंने आपकी बेटी को नहीं देखा था, लेकिन मैंने इस लड़की को आपके घराने में दाखिल होते और यहाँ से निकलते हुए देखा था। रिजवान की वजाहत वहम थी, मतलब था तुमने एक लड़की को मेरी बेटी समझ लिया और इसके रिश्ते के सिलसिले में यहाँ आए हो, यानी कि मेरी बेटी नायाब के सिलसिले में तुम यहाँ नहीं आए। फजलुद्दीन मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज हो गए थे। जी अंकल, वो लड़की आपकी बेटी नहीं है। रिजवान ने सर झुकाकर धीमी आवाज में कहा। कोई अपनी गलती तस्लीम की इंतहाई नामाकूल इंसान हो मियां तुम तो। चलो निकल लो यहाँ से। फजलुद्दीन का एकदम पारा चढ़ रहा था। वो अंकल, एक और बात भी है, रिजवान ने डरते डरते हल्की सी आवाज में कहा। वो भी कह चुको। वैसे भी आप मुझे तुमसे कोई भी माकूल किस्म की बात की उम्मीद नहीं है। जो भी कहोगे फजूल बात ही कहोगे। फजलुद्दीन ने जान छुड़ाने के अंदाज में कहा। अंकल, वो लड़की आपकी बहन है। रिजवान ने गोया धमाके ही कर डाला था। क्या क्या कहा तुमने? फजलुद्दीन एकदम हैरान भी हुए और साथ में बदक भी गए। जी अंकल, मैंने आपकी बहन को ही देखा था और आप सिद्दीकी साहब समझे क्या मैं आपकी बेटी के मुतालिक बात कर रहा हूँ। रिजवान की वजाहत बिल्कुल साफ थी। सब कुछ साफ एक गलतफहमी की वजह से हुआ था। तुम जानते हो एक बेवा है। फजलुद्दीन को समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे रिएक्ट करे। इस बारे में उन्होंने अभी तक कुछ सोचा नहीं था कि आपके हैरान होने की बारी रिजवान की थी। क्या आप सच कह रहे हैं? तुम सचमुच नामाकूल इंसान हो मियां। कोई आदमी खुश और खास में अपनी बहन को बेवा कहने के मुताबिक सोच सकता है भला? सच है, तभी बता रहा हूँ। सिर्फ यही नहीं, वो एक और सच भी है, सुनना पसंद करोगे? फजलुद्दीन ने सचमुच बुरा मना रहे थे। कैसे सच? रिजवान को अपनी आवाज दूर से आती महसूस हो रही थी। मेरी बहन का एक 3 साल का बेटा भी है। फजलुद्दीन ने एक धमाका सा किया था। रिजवान ने दीवार का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाया था। थोड़ी देर तक फजलुद्दीन रिजवान को हंसने की निगाहों से घूरते रहे। तो रिजवान अंदर कमरे में गया और अपनी वालिदा को अपने साथ लिए फौरन रवाना हो गया। फजलुद्दीन इसे इजाजत देखते रहे। क्या कह रहा था रिजवान के जाने के बाद नादरा बेगम ने फजलुद्दीन से पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या कह रहा होगा? फजलुद्दीन ने इनकी सोच की परवाज जाननी चाहिए। नादरा बेगम ने सोचते हुए कहा, क्या जहेज के मुताबिक बात कर रहा था, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा था। फजलुद्दीन ने नफी में सर हिलाया। नहीं, जहेज की तक तो बात पहुंची नहीं। फिर नादरा बेगम को सुई अटक गई थी। फजलुद्दीन ने बेगम को गौर से देखा, फिर एकदम पूछा, तुम्हारा ख्याल में रिजवान कैसा लड़का है? मुझे तो रिजवान बहुत अच्छा लगा। इसकी माँ भी अच्छी खातून है और इनको तो नायाब बहुत ही पसंद आई। नादरा बेगम को यह रिश्ता भाग गया था, लेकिन नायाब वो लड़की नहीं है। इसे देखकर रिजवान इस घर में रिश्ते की बात करने के लिए आ गया था। फजलुद्दीन ने भी घुमा फिरा कर बात की। क्या मतलब? नादरा बेगम उलझ कर बोली, मतलब ये कि वो किसी और लड़की को मेरी बेटी समझा था। दरअसल फजलुद्दीन ने सांस लेने को रोके। इसने जमीला को मेरी बेटी समझ लिया था और असल में जमीला के रिश्ते के सिलसिले में आए थे। नादरा बेगम का मुंह खुला का खुला रह गया। ये आप क्या कह रहे हैं? सच कह रहा हूँ भाई, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है? मतलब वो जानता था कि जमीला बेवा है? नहीं, जानता तो नहीं था, लेकिन मैंने इसे बता दिया। यही बता दिया कि इसका एक बेटा भी है। फिर क्या कहा उसने? नादरा बेगम का दिल अनजाने वसवसों से भरने लगा। फिर वो सोच में पड़ गए। इसने कोई जवाब नहीं दिया। नादरा बेगम की अटकी हुई सांस जैसे बहाल हो गई थी। सुनो जी, बच्चियों से इस बात का जिक्र नहीं करना। जी ठीक है, नहीं करूंगी। वो दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि इतना अच्छा रिश्ता है, यहाँ नायब के अलावा किसी और की शादी न हो जाए। इनके जहन में चंद एक बात चल रही थी। वो सोच रही थी कि कैसे शमीम के साथ ताल्लुकात मजबूत करके इन दोनों की शादी खाना आबादी से अंजाम दिया जाए। जबकि नादरा बेगम को पहलू में बैठ इनके मियाँ फजलुद्दीन किसी और ही सोच में गलता थे। अंकल अंकल, फजलुद्दीन अंकल। फजलुद्दीन आवाज सुनकर ठिठक कर रहे थे और रिजवान की आवाज पहचान रहे थे। रिजवान सिद्दीकी साहब के साथ तेज चलता हुआ इनके सामने खड़ा हुआ। फजलुद्दीन इन दोनों को चुपचाप देखने लगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे फजल भाई? सिद्दीकी साहब बगलगीर हुए। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? फजलुद्दीन ने अपने लहजे में गर्मजोशी समझने की कोशिश की। अस्सलाम वालेकुम अंकल। रिजवान ने मुसाफिर के लिए हाथ आगे बढ़ाया। वालेकुम अस्सलाम। फजलुद्दीन ने रिजवान से हाथ मिलाया। फजलुद्दीन साहब, अगर आपके पास चंद मिनट हो तो क्या हम कहीं बैठकर बात कर लें? सिद्दीकी साहब ने कहा, मेरे घर आ जाए। फजलुद्दीन ने अपने घर की जानिब इशारा किया। नहीं, किसी और जगह सुकून से बैठकर बात करनी है। सिद्दीकी साहब के अंदाज पे फजलुद्दीन ने टिटक कर इनको फिर रिजवान को देखा, जो किसी परवादार बच्चे की तरह बिल्कुल खामोश खड़ा सब सुन रहा था।
आप बता दें कहाँ बैठ सकते हैं बात करने के लिए। फजलुद्दीन ने आराम से जवाब दिया, चलिए फिर पठान के होटल पे एक कप चाय का हो जाए। सिद्दीकी साहब ने फैसला करते ही आगे की जानिब कदम बढ़ाना शुरू कर दिए और दोनों सिद्दीकी साहब के मौयत में पठान के होटल पहुंच गए और एक कोने वाली मेज पर बराजमान हो गए। सिद्दीकी साहब ने चाय का ऑर्डर दिया और तीनों इधर उधर की बातें करने लगे। इतने में चाय आ गई। चाय की चुस्की लेते हुए सिद्दीकी साहब ने बात का आगाज किया, फजलुद्दीन साहब, आपके घर शमीम बहन और रिजवान आए थे। मैं माजरत चाहता हूँ कि कुछ गलतफहमी की बिना पर थोड़ी बात बिगड़ गई। फजलुद्दीन ने खामोशी से इनको देखते रहे। दरअसल मैंने बच्ची को देखा नहीं था, बस रिजवान ने कहा कि मैं आपके घर आते जाते देखा तो मैं समझा आपकी बेटी है। दरअसल आपकी बहन की तरफ मेरा ध्यान ही नहीं गया था। मैं बहुत ज्यादा माजरत हुआ हूँ। सिद्दीकी साहब चाय के कप पर हाथ फेरते हुए कहते जा रहे थे, कोई बात नहीं सिद्दीकी साहब, सब कुछ गलतफहमी की बुनियाद पर हुआ, आप इस बात को भूल जाए। फजलुद्दीन ने कहा, दरअसल रिजवान आपकी बहन से शादी करना चाहता है। सिद्दीकी साहब की बात पे फजलुद्दीन चौंक कर उन्हें देखा। देखिए इसमें कोई कबाहत भी नहीं, बेवा है तो क्या हुआ, शादी कर सकते हैं। मैं अपनी बहन की शादी के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन मैं घर में कैसे कहूँगा जो लड़का मेरी बेटी का रिश्ता लाया था वही रिश्ता मेरी बहन के लिए कबूल कर लूँ। मेरे लिए दोनों बराबर है, मेरी बेटी और बहन भी। मगर फजलुद्दीन कश्मकश में मुब्तला थे। अगर मगर कुछ नहीं फजलुद्दीन भाई, आपकी बहन का घर बस जाए तो सबसे ज्यादा खुशी भी आप ही को होगी ना। सिद्दीकी साहब का मुतालिबा जोर पकड़ रहा था। कहते तो आप ठीक है, मैं भी चाहता हूँ कि मेरी बहन को दुनिया भर की खुशियाँ नसीब और मुझे तो रिजवान का रिश्ता पसंद भी है, बहुत ज्यादा आया है। फजलुद्दीन ने नरम निगाहों से रिजवान को देखा और मुस्कुराया। लेकिन अंकल अम्मी, रिजवान ने सिद्दीकी साहब को कोड वर्ड में कुछ याद दिलाया। हाँ फजल भाई, बस एक मसला है, शमीम बहन को पता न चले कि जमीला बेटी बेवा है और इनका बेटा भी है। सिद्दीकी साहब ने झिझक कर अपने मुद्दा बयान किया, क्यों, हम झूठ क्यों बोले? प्लीज अंकल, अम्मी नहीं मानेगी, प्लीज अंकल आप मान जाए ना। रिजवान ने इंतजार करते हुए फजलुद्दीन के हाथों को थाम लिया। फजलुद्दीन ने पूरा अपने हाथ छुड़ाते हुए कहा, लेकिन मैं ऐसा नहीं क्यों करूँ भाई? अंकल मेरी अम्मी पुराने ख्यालात की मालिकन है, वो इस बात को कभी कबूल नहीं करेंगी मैं किसी भी वैसा शादी कर लूँ। रिजवान भी बहस से बोला, सिद्दीकी साहब रिजवान बहुत अच्छा और नेक बच्चा है, मैं इसकी जमानत लेता हूँ, आपको कभी कोई परेशानी नहीं होगी, आप सिर्फ एक बात पे कंप्रोमाइज कर ले। सिद्दीकी साहब ने फिर से जोर डालना शुरू कर दिया, ये कंप्रोमाइज की बात नहीं है सिद्दीकी साहब, इसका एक बेटा भी है, जीता जागता बेटा। आपने सोचा कि अगर आप जमीला को कुंवारी जाहिर करेंगे तो इसका बेटा कहाँ जाएगा? इसे आप अपना बेटा जाहिर कर दीजिएगा ना। सिद्दीकी साहब सब सोच कर आए थे, वो आपकी फैमिली से अटैच भी बहुत है, इसे कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। कमाल है वाह भाई, आपके 3 साल के मासूम बच्चे को इसकी माँ से अलग करने के मुताबिक सोच भी कैसे सकते हैं? सिद्दीकी साहब, फजलुद्दीन साहब उठने की कोशिश की, लेकिन सिद्दीकी साहब ने इनको पकड़ कर फिर बैठाया। ये सब आप अपनी बहन के रोशन मुस्तकबिल के लिए करेंगे। फजलुद्दीन साहब, आपकी बहन को एक नेक और मुखलिस जवान साथी मिल जाए, इससे बढ़कर आप और क्या चाहेंगे? उन्होंने नहीं, मैं एक झूठ की बुनियाद पर रिश्ता नहीं करना चाहूँगा, और सबसे बड़ी बात ये कि मैं किसी भी सूरत में माँ और बेटे को जुदा नहीं कर सकता। माँ का मुस्तकबिल संवारने के लिए मैं बेटे का मुस्तकबिल खराब नहीं कर सकता। फजलुद्दीन ने खत्म अंदाज में बात खत्म की और उठकर लंबे लंबे डाक पड़ते पठान के होटल से बाहर निकल गए। रिजवान और सिद्दीकी साहब एक दूसरे का मुंह देखने लगे। नादरा बेगम ने फजलुद्दीन के सामने चाय का कप रखा तो किसी गहरी सोच में गुम नजर आए। नादरा बेगम ने इनको कई बार आवाज दी मगर वो अपनी सोच में गुम रहे। पर आखिर नादरा बेगम ने इनका कंधा हिलाया और वो चूम गए। किस सोच में गुम हो आप? चाय ले, ठंडी हो रही है। फजलुद्दीन ने चाय का कप उठाने के बजाय खाली गिलास उठा लिया और खामोशी से पीने लगे। नादरा बेगम ने एकदम इनके हाथ से खाली गिलास छीना तो फजलुद्दीन ने गुस्से से इनको देखा, क्या कर रहे हो आप? चाय के बजाय खाली गिलास क्यों पी रहे हैं? नादरा बेगम ने तशवीश भरे अंदाज में पूछा तो फजलुद्दीन ने गौर किया और फिर सर पर हाथ मारा। लगता है कि मैं पागल हो गया हूँ, क्या बात है, आखिर आप इस कदर परेशान क्यों हैं? नादरा बेगम ने फजलुद्दीन का हाथ पकड़ते हुए पूछा। वो सचमुच बहुत परेशान थे। आज सिद्दीकी साहब से मुलाकात हुई थी। फजलुद्दीन ने बात अधूरी छोड़कर नादरा बेगम के चेहरे को देखा जहाँ परेशानी के डेरे साफ जमे नजर आ रहे थे। वो खामोशी से फजलुद्दीन को परेशान नजरों से देखती रही, कुछ बोली नहीं। फजलुद्दीन ने सारी बात तफसील से बताने का फैसला किया और सारा किस्सा मनोहर नादरा बेगम के गोश गुजार कर दिया। अब तुम बताओ कि क्या करना चाहिए? फजलुद्दीन ने नादरा बेगम की आंखों में देखते हुए पूछा। नादरा बेगम सारी तफसील सुनकर कुकिंग रह गई थी।
بولو نا بیگم، کچھ مشورہ تو دو بلا۔ فضلالدین کو سچ مچ ایک مخلص مشورے کی ضرورت تھی۔ میں کیا کہوں، میں تو کچھ اور ہی سوچ رہی تھی، لیکن نادرہ بیگم نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ فضلالدین سے اپنی سوچ شیئر کرے کہ نہیں۔ تم کیا سوچ رہی تھی؟ فضلالدین کے سوال پر نادرہ بیگم تذبذب کا مطلع ہو گئی۔ بیگم، آپ کو جو بھی سوچ کے جا رہے ہیں پلیز مجھے شیئر کرے۔ میں نے آپ سے کچھ چھپائے نہیں۔ فضلالدین کی بات پر نادرہ بیگم کی کچھ ڈھڑاس بندی اور انہوں نے اپنے دل کے بات کہنا شروع کی۔ دراصل مجھے تو رضوان اور اس کی امی بہت ہی اچھے لگے تھے اور دل سے چاہ رہی تھی کہ ہماری نایاب کی شادی یہاں ہو جائے۔ میں نے تو دل میں بہت سی پلاننگ بھی کر لی تھی۔ شمیم بیوی کو بھی نایاب بہت پسند آئی تھی۔ میں تو چاہ رہی تھی کہ میں شمیم بیوی سے تعلقات مضبوط کر کے رشتہ پکا کروا لوں، لیکن اب یہ جمیلہ کا مسئلہ ہو گیا بیچ میں۔ نادرہ بیگم نے جمیلہ کا ذکر کرتے ہوئے فضلالدین کو کن عقیوں سے دیکھا، مگر وہ نادرہ بیگم کی باتیں سن کر گہری سوچ میں غرق ہو چکے تھے۔ نادرہ بیگم دوبارہ گویا ہوئی، ویسے مجھے اس بات پہ کوئی اعتراض بھی نہیں کہ جمیلہ کی شادی ہونی چاہیے، وہ جوان ہے، اس کو پورا حق ہے، لیکن رضوان سے شادی کے حق میں نہیں ہوں۔ نادرہ بیگم نے بات پوری کر کے پھر سے اس کے لمحے کے لیے کن عقیوں سے اپنے میاں کو دیکھا۔ فضلالدین نے بھی ایک نظر اپنی بیوی کو دیکھا اور پھر سے کسی سوچ میں گم ہو گئے۔ کچھ دنوں سے جمیلہ محسوس کر رہی تھی کہ نادرہ بیگم کا موڈ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اس سے بات تو کرتی ہے مگر اس جیسے نہیں کرنا چاہتی ہو۔ ویسے تو نادرہ بیگم نے جمیلہ کو ماں بن کر پالا تھا، وہ بہت ہی لاڈوں سے رکھا تھا، مگر آج کل وہ دیکھ رہی تھی کہ نادرہ بیگم کا رویہ کچھ طنزیہ ہوتا ہے، تو کبھی وہ خواہ مخواہ غصے میں آ جاتی ہے تو کبھی منہ پھیر لیتی ہے۔ جمیلہ خواہ مخواہ غصے میں آ جاتی ہے تو کبھی منہ پھیر لیتی ہے۔ جمیلہ کو ابتدا میں نادرہ بیگم کا رویہ سمجھ نہیں آیا، لیکن آہستہ آہستہ تقریب ہونے لگی، کیونکہ اس سے درد سے ہمیشہ پیار ہی ملا تھا، کبھی ہلکی سی ڈانٹ بھی نہیں ملی تھی تو کیسے نادرہ بیگم کے رویے سے مایوس کا شکار نہ ہوتی۔ کچھ دن تک تو نادرہ بیگم نے جمیلہ کے ساتھ یہی رویہ روا رکھا، پھر آہستہ آہستہ ان کی زبان سے تکلیف دہ باتیں بھی نکلنے لگی۔ نادرہ بیگم نہیں چاہتی تھی کہ وہ جمیلہ پر جو نشتر گرا رہی ہے وہ اس کے دل کے آر پار ہو جاتے ہیں۔ پھر جمیلہ نے فیصلہ کیا کہ اپنے بھائی سے بابی کے رویے کے متعلق بات کرے گی اور کوئی مسئلہ ہو تو اپنے رہائش اور خرچے کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش بھی کرے گی، کیونکہ اس وقت جمیلہ کے ذہن میں صرف یہی ایک بات تھی کہ اس کی بیوہ ہو جانے کی وجہ سے ماں بیٹے کا سارا خرچہ فضلالدین پر آ گیا ہے، اس لیے شاید بابی اس سے خائف ہے، مگر وہ اصل بات سے ناواقف تھی۔ صدیقی صاحب نے فضلالدین کو فون کر کے بتایا کہ رضوان اور اس کی ماں شمیم بیوی 10 دن کے بعد دبئی واپس جا رہے ہیں اور شمیم بیوی ان کے گھر آنا چاہتی ہیں۔ فضلالدین کافی دیر تک سوچتے رہے اور صدیقی صاحب ہیلو کرتے رہ گئے۔ پھر فضلالدین نے ان سے سوچنے کے لیے 2 دن کا وقت مانگا۔ ابھی صدیقی صاحب سے بات ختم کر کے انہوں نے فون رکھا ہی تھا کہ رضوان کی کال آئی۔ اس نے اپنی ماں سے بات کروانے کے لیے کال کی تھی۔ کیسے ہیں آپ فضلالدین بھائی؟ شمیم بیوی نے خوش دلی سے پوچھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، اللہ کا کرم ہے، آپ سنائیے؟ فضلالدین نے ہلاکن پوچھا۔ جی میں بھی ٹھیک ہوں، لیکن میں آپ سے ناراض ہوں، شمیم بیوی نے مصنوعی حبکی سے کہا۔ کیوں، آپ کیوں ناراض ہیں؟ فضلالدین نے سنبھل کر پوچھا۔ ارے ہم سے غلطی ہو گئی تو کیا آپ ہم کو رشتہ نہیں جوڑیں گے؟ کیا مطلب یہی کہ صدیقی صاحب نے آپ کی بہن کے سلسلے میں آپ سے بات کی تھی، غلط فہمی ہو جانے کی وجہ سے ہم نے آپ کی بیٹی کا ہاتھ مانگ لیا تھا۔ ہم معذرت خواہ ہیں، آپ کا دل دکھا رہے ہیں، لیکن ہمیں معلوم ہی نہیں تھا کہ جمیلہ آپ کی بیٹی نہیں بہن ہے۔ شمیم بیوی ندامت آمیز لہجے میں صفائیاں دے رہی تھی۔ ارے بہن، آپ کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہی سب تو ایک غلط فہمی ہی تھی۔ فضلالدین نے بڑک پن کا ثبوت دیا۔ میری ابھی بھی آپ سے پہلے صدیقی صاحب سے ہی بات ہو رہی تھی، وہ بھی رضوان کے رشتے کے سلسلے میں ہی بات کرنا چاہتے تھے۔ میں نے ان سے 2-3 دن کا وقت مانگا ہے سوچنے اور گھر میں مشورہ کرنے کے لیے۔ فضل بھائی، آپ دو دن لیں، تیسرے دن میں ہاں سنوں گی بس، اور 10 دنوں تک ہم پاکستان میں ہیں، جانے سے پہلے میں نکاح کروا کر جاؤں گی، پھر پیپرز آنے کے بعد ہم اپنی امانت لے جائیں گے۔ شمیم بیوی نے سارا پروگرام بنا کر رکھا تھا۔ فضلالدین نے دل میں سوچا کہ فون پٹخ دے، مگر رضوان انہیں خود کو بھی بہت پسند تھا اور صدیقی صاحب نے انہیں اشاروں کے نائے میں سمجھایا تھا کہ بے عورت کے لیے ایسا کنوارا مت کماؤ، پوتا ملنا بہت مشکل کام ہے
آج کل تو کنوائی لڑکیوں کے لیے اچھا رشتہ ملنا مشکل ہے، اور جمیلہ تو پھر بیوہ ہے۔ فون بند کرنے کے بعد سے فضل الدین صدیقی صاحب کی بتائی ہوئی مثالوں پر غور کر رہے تھے۔ پہلی مثال کے محلے کی ہی ایک عالم صاحب کی بیٹی تھی جو بیوہ ہو کر 3 بچوں کے ساتھ کے گھر آ گئی تھی۔ بیٹی کی بیوی نے ماں باپ کی کمر توڑ دی۔ پہلے مسز عالم اور پھر 2 ہفتے بعد ہی عالم صاحب بھی اس جہاں پانی سے کوچ کر گئے۔ بیوہ بہن کو بھائیوں نے اوپر کے کمرے میں شفٹ کر دیا اور اسے اپنا خرچہ خود اٹھانے کا الٹیمیٹم جاری کرتے ہوئے اوپر کے کمرے کا کرایہ بھی وصولنے لگے۔ وہ بیوہ خاتون اپنے بچوں کے ہاتھ اسکول میں ملازمت کرنے لگی، یوں اپنا اور بچوں کا پیٹ پالنے لگی۔ دوسری مثال صدیقی صاحب کی ایک کزن کی تھی جو اٹیل عمر میں بیوہ ہو گئی تھی۔ ان خاتون کی کوئی اولاد نہیں تھی، لیکن ان کے میاں بہت ساری جائیداد چھوڑی تھی۔ ان خاتون کے میاں ایک کزن ان سے جائیداد کی لالچ میں سہارا دینے کی آڑ میں شادی رچا لی اور پھر جائیداد اپنے نام کروا کے ان کے ہاتھ میں طلاق کا کاغذ جمع کر نکل گیا۔ اب وہ خاتون اپنے بھائیوں کے در پر ٹھوکریں کھاتی ہے۔ فضل الدین یہ دونوں مثالیں سن کر جھری لے کر رہ گئی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ان کی بہن کے ساتھ یہ کچھ ہوگا، لیکن وہ اس کے نصیب کے دکھ کو روک نہیں سکتے تھے۔ وہ اسے بیوی کے دکھ سے بھی نہیں بچا پائے تھے۔ وہ اپنے بہن کے مستقبل کو لے کر بہت زیادہ پریشان میں مبتلا تھے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ایسا کیسا ہو سکتا ہے؟ وہ تمہاری ماں ہے۔ فضل الدین نے تعجب سے جمیلہ کو دیکھا تھا۔ بھائی میں آپ سے کبھی بھی یہ بات نہ کہتی، لیکن میں ایک ہفتے سے سخت اذیت میں ہوں۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں ایسا کیا کیا ہے کہ میں اچانک سے بھابھی کی نظروں میں گر گئی ہوں۔ جمیلہ نے بے بسی سے اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ اچھا چلو میں نادرہ سے بات کرتا ہوں، پوچھتا ہوں کہ کیا مسئلہ ہے۔ فضل الدین نے اسے تو دلاسا دے دیا تھا، لیکن وہ اندر ہی اندر خوفزدہ تھے کہ نہ جانے پٹاری سے کیا بات نکلے گی۔ رات کو جب نادرہ بیگم کمرے میں چائے لے کر آئی تو فضل الدین کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ نادرہ بیگم کو دیکھ کر وہ کرسی پر بیٹھ گئے۔ نادرہ بیگم نے چائے میز پر رکھی اور پوچھا، طبیعت تو ٹھیک ہے نا آپ کی؟ جی میری تو ٹھیک ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ آپ کی طبیعت ناساز ہے۔ جی کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ آپ جمیلہ کے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ جیسا کرنی ویسے برنی۔ فضل الدین صاحب، نادرہ نے منہ بنا کر نحوست سے کہا۔ تو فضل الدین حیران ہو گئے۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ کیا ہے میری بہن نے، آپ کی بہن نے میری بیٹی کی خوشیوں پر شب خون مارا ہے؟ نادرہ بیگم نے ان کے الفاظ پر فضل الدین ایک دم اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے اور ان کا ہاتھ اٹھا اور چلائے، نادرہ! لیکن ان کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا۔ ان کی لال روح کا آنکھیں ابل آئی تھی اور ان کے چہرے پر شدید غصے کے آثار تھے۔